अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करम, डॉक्टर अहमद चीमा अपने यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है नई वीडियो के साथ। आपसे गुजारिश है कि मेरे इस चैनल को और फेसबुक चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, शेयर करें और कमेंट्स भी करें और लाइक्स भी करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके और इमरान खान का पैगाम भी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। नाज़रीन करम, आज बात करेंगे जो हमारे मरकज़ी दफ्तर इस्लामाबाद के अंदर आज पुलिस घुस गई और पुलिस ने जो है वो वहाँ पर हमारे दो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन गौहर खान और हसन रऊफ़ जो सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन है उनको गिरफ्तार करने की कोशिश की। और एक इतला पहले आ रही थी कि दोनों को गिरफ्तार कर लिया, लेकिन बाद में ये पता चला कि गौहर खान को गिरफ्तार नहीं किया गया था और हसन रऊफ़ को गिरफ्तार करने के बाद कुछ देर के बाद छोड़ दिया गया। और असल मकसद यहाँ आने का क्या था, वो ये था कि रिकॉर्ड जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ख़ास तौर पर मखसूस ख़वातीन की नशिस्तों के हवाले से जो इलेक्शन की कमीशन में जमा कराना था, उसको अपने कब्ज़े में लेना था। लेकिन बात ये है कि आखिर ये काम कब तक जारी रहेगा, आखिर ये हुकूमत के हथकंडे जो हैं वो कब तक जारी रहेंगे, कब तक लोगों को हरासा किया जाएगा, कब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स हैं उनको हरासा किया जाएगा, ये नाकाबिल कबूल बात है। ये उस वक़्त तक ये हथकंडे जो है वो बाज नहीं आएगी गवर्नमेंट, जब तक एक स्ट्रॉन्ग एहतजाज नहीं किया जाएगा। जिस तरह कप्तान ने कहा था कि मैं गिरफ्तार हो जाऊँगा, लेकिन मेरी गिरफ्तारी के बाद आपने एहतजाज नहीं छोड़ना। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम वर्कर्स कायदीन जो है वो एहतजाज जो है वो छोड़ चुके हैं। आखिर इसके पीछे क्या बात है, क्या वजह है? बहुत सारे वर्कर्स, बहुत सारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स हैं, रहनुमा हैं, वो यहाँ तक कहते हैं कि हमारे जो कायदीन हैं वो बहुत हद तक समझौते का शिकार हो चुके हैं, कंप्रोमाइज़ कर चुके हैं कि हम कुछ एहतजाज करेंगे लेकिन आपने हमें कुछ नहीं कहना, हम थोड़ा बहुत एहतजाज करेंगे लेकिन आपने हमें कुछ नहीं कहना। और बज़ाहिर यही कुछ लगता है, क्योंकि हर दूसरे तीसरे दिन या हर हफ्ते 2 हफ्ते के बाद मरकज़ी दफ्तर जो इस्लामाबाद के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है, उस पर हमला कर दिया जाता है, बंदे अगवा कर दिए जाते हैं और फिर उनको छोड़ दिया जाता है। लोगों को हरासा किया जाता है, वर्कर्स को हरासा किया जाता है, सोशल मीडिया के लोगों को, सोशल मीडिया के वर्कर्स को हरासा किया जा रहा है। और ये भी कहा जा रहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक बहुत बड़ा डिजिटल सिस्टम जो है वो यहाँ से काम कर रहा था, जो पाकिस्तान के इदारों के ख़िलाफ़ लोगों को वर्गला रहा था। ये इस किस्म की बातें जो है ना वो फैलाई गई हैं मीडिया पे, सोशल मीडिया पे फैलाई गई हैं, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम वर्कर्स को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम रहनुमाओं को, बल्कि पाकिस्तान के तमाम लोगों को अब यकीन हो चुका है कि ये लोग अगर काबे की छत पर चढ़कर भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करें तो लोग इन पे इतबार नहीं करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान की हर बात जो है वो हर पाकिस्तान के अंदर घर कर चुकी है और अब किसी बात को मानने के लिए ये कौम तैयार नहीं है। आप जिस तरह के मर्जी हथकंडे इस्तेमाल करते जाएं। अगली बात चलते हैं, उस पर मैं बात करूँगा कि 8 जजेस जिन्होंने मखसूस नशिस्तों के हवाले से फैसला दिया था, उनके खिलाफ रेफरेंस तैयार किया जा रहा है, उनके खिलाफ रेफरेंस नाअहली का रेफरेंस जो है वो दायर किया जा रहा है, हुकूमत की तरफ से सोचा जा रहा है। ये खबर है, अब इसकी सदाकत जो है ना वो आने वाले दिनों में पता चलेगी। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी एक रेफरेंस तैयार कर रही है, इसकी भी खबर आ रही है, और वो रेफरेंस है काजी फाइज ईसा के खिलाफ। और इमरान खान ने तो बरमला तौर पर फाइज ईसा के खिलाफ अपना अदम एतमाद का इजहार कर दिया है। नाज़रीन, आज एक तरफ गिरफ्तारियां हो रही थी, एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दफ्तर पे छापे पड़ रहे थे, और उस छापे को, उस सारी जो कार्रवाई थी उसको इंटरनेशनल मीडिया ने नुमायां कवरेज दी है और लाइव चलाया गया है इंटरनेशनल मीडिया पे वो। और दूसरी तरफ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी और जिसको सवाए लोकल मीडिया के कहीं दिखाया नहीं गया, ना सोशल मीडिया पे उसकी बात हो रही है और ना उसको इंटरनेशनल मीडिया पे उसकी बात हो रही है।
اور اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف کا جو وہ مرکزی دفتر جہاں پر چھاپا مارا گیا، جہاں پر ہمارے 2 قائدین کو، یعنی ایک تو چیئرمین پاکستان تحریک انصاف گور خان تھے، دوسرے سیکرٹری اطلاعات تھے، جن کو گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی، اور بہت سارا سامان، بہت سارا جو ریکارڈ ہے وہ قبضے میں لے لیا گیا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ یہ وہی ریکارڈ ہے جس میں مخصوص نشستوں کے حوالے سے خواتین کی کاغذات تھے، جن کو لے کے گئی ہے پولیس، اور اس کا مقصد یہ تھا کہ ان خواتین کو الیکشن کے اندر یہ کاغذات نہ جائیں، تاکہ یہ مخصوص نشستیں پاکستان تحریک انصاف کو نہ ملے۔ یہ اطلاع یہ بھی ہے کہ یہ 41 سیٹیں ہیں، 41 سیٹوں کے اندر 40 کے کاغذات نامزدگی جو ہے پہلے الیکشن کمیشن کے پاس جا چکے ہیں، لہذا اس حوالے سے اگر بات کریں تو یہ بات بالکل ہی آج کے چھاپے کا جواز نہیں بنتا، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کا اس حوالے سے کسی قسم کا کوئی ریکارڈ نہیں ملتا۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پر جو میں نے ابھی پہلے بتایا کہ پاکستان تحریک انصاف کا سوشل میڈیا، پاکستان تحریک انصاف کا جو ڈیجیٹل میڈیا ہے، اس کے حوالے سے بھی خبریں آ رہی ہیں، اور اس میں کہا گیا ہے کہ ہم نے بہت ساری یہاں پر ڈیوائسز پکڑی ہیں جو اداروں کے خلاف لوگوں کو بھڑکایا جا رہا تھا، اداروں کے خلاف باتیں کی جا رہی تھی، جبکہ پاکستان تحریک انصاف کے پلیٹ فارم سے ایسی کوئی اب تک کوئی کسی قسم کی بات نہیں ہوتی ہے، کسی قسم کی بات ہوگی بھی نہیں، نہ ہوئی ہے۔ نہ پاکستان تحریک انصاف کا یہ منشور ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پاکستان کے اداروں کے خلاف زہر اگلیں، اور یہ زہر اگلے جاتے ہیں نون لیگ کے پلیٹ فارم سے، جس طرح کے ججز کے خلاف 8 ججوں کے خلاف انہوں نے ایک بھرپور کمپین چلائی ہے، اور ان کی سب سے بڑی جو بات بیان ہے وہ مریم نواز کا آپ لوگوں کے سامنے ہے، جس میں اس نے کہا کہ وہ چیز بھی پی ٹی آئی کو دے دی جو انہوں نے مانگی بھی نہیں، حالانکہ کسی نے فیصلہ پڑھا بھی نہیں ہے کہ فیصلے کے اندر کیا لکھا گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں، پاکستان تحریک انصاف کا جو لیڈر ہے وہ ہارا ہوا ہے، جبکہ وہ ہارا ہوا نہیں ہے، وہ جیتا ہوا ہے، اور آپ ہارے ہوئے ہیں، آپ فارم 47 پہ آئے ہیں، فارم 45 آپ کے پاس ہے ہی نہیں ہے، اور یہ باتیں تو ہوتی رہیں گی۔ اب میں آپ کو اس حوالے سے بھی کچھ بات کرنا چاہوں گا کہ پاکستان تحریک انصاف کے وہ ورکر جو قیادت پہ عدم اعتماد کر رہے ہیں، تو قیادت کو چاہیے کہ ان کے اعتماد کو بحال کیا جائے، جو جلسے کیے جائیں، جو جلسے اناؤنس کیے جائیں وہ کیے جائیں، ان کو ملتوی نہ کیا جائے۔ فیصل آباد کا جلسہ ملتوی ہوا، پھر اسلام آباد کا جلسہ ملتوی ہوا، حالانکہ ورکر تیار سے جلسہ کرنے کے لیے، قیادت نے بہت جلدی کی اور ان کو ملتوی کر دیا، حالانکہ ہو سکتا ہے یہ بالکل درست فیصلہ بھی ہو، کیونکہ اب یہ ایک بات جو میں آپ کو بات بتا دوں آخر پہ، کہ جو آج مرکزی دفتر پہ یہ حملہ کیا گیا ہے، مرکزی دفتر پہ ریکارڈ قبضے میں لیا گیا ہے، یہ کارکن کو اشتعال دلانے کی کوشش بھی ہو سکتی ہے، لہذا پاکستان تحریک انصاف کے تمام ورکرز، تمام سننے والے، تمام دیکھنے والے اس بات کو نوٹ کر لیں کہ اشتعال میں نہیں آنا، ان کی اشتعال انگیزی آپ کے لیے خطرناک ہو سکتی ہے، اشتعال میں نہیں آنا، جو عمران خان کہیں گے اس پہ عمل کرنا ہے، اگر وہ کہیں گے باہر نکلے تو باہر نکلنا ہے، اگر کہیں گے باہر نہیں نکلنا تو نہیں نکلنا، یہی اصول آپ نے اپنانا ہے، ہم سب نے اپنانا ہے، تاکہ پاکستان تحریک انصاف کے جو بانی چیئرمین ہیں ان کو جیل سے رہائی کی جائے۔